अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नए अदालती साल का आगाज़ हो चुका है। अपनी गुज़िश्ता वीडियो में हम आपको काफ़ी तफसील में बता चुके हैं कि आज सुप्रीम कोर्ट के कमरा अदालत नंबर 1 और उसके बाद सेरेमोनियल हॉल में क्या हुआ। दो अहम बातें हैं जो हमने सोचा था कि आपको इस वीडियो में बताएंगे। एक तो आज सदर जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, आबिद ज़ुबैरी साहब, उन्होंने जो खिताब किया है वो बड़ा ही आप कह सकते हैं कि तारीखी खिताब था। उसमें उन्होंने काफ़ी अहम बातें उठाई हैं और अहम मामलात पर उन्होंने बात की है जो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल है पाकिस्तान की, जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बिलखसूस हो रहा है पाकिस्तान के अंदर, उसके बारे में उन्होंने काफ़ी तफसील से बात की है। और उनका बुनियादी तौर पर ये तमाम तर बातें करने का मकसद बज़ाहिर जस्टिस काजी फायज ईसा को हकीकत से आगाह करना था। बहरहाल इसके बाद एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई सुप्रीम कोर्ट के जो सेरेमोनियल हॉल में जब तकरीब ख़त्म हुई तो उसके बाद एक चाय का एहतमाम था, हाई टी का एहतमाम था। वहाँ पर मुख्तलिफ जर्नलिस्ट थे, मुख्तलिफ जजेस से उनकी मुलाकातें हुई, फ़र्दन फ़र्दन मुलाकातें हुई। एक बड़ा दिलचस्प वहाँ पर किस्सा हुआ चीफ जस्टिस, जाने वाले चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब और सहाफ़ी अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी के दरमियान। उसमें क्या कुछ होता रहा उस पर आपको बताएंगे। और एक दूसरी जानिब जस्टिस काजी फायज ईसा साहब की जानिब से आज एक इकदाम और उठाया गया है। और जब हम आपसे बात कर रहे हैं इस वक्त एक और डिनर हो रहा है, उस डिनर के बारे में आपको तफसीलात से आगाह करेंगे कि उसमें आज कौन कौन गया है। सबसे पहले आते हैं आबिद ज़ुबैरी साहब के खिताब की तरफ, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट और सिग्निफिकेंट उनकी आज की तकरीर थी। आबिद ज़ुबैरी साहब की, उन्होंने आज तकरीर के आगाज़ में ये कहा कि मौसम गर्मा की तातीलात के बावजूद सुप्रीम कोर्ट ने आम आदमी तक इंसाफ की फराहमी का अमल जारी रखा। इस बात का इजहार आज चीफ जस्टिस ने भी अपनी तकरीर में किया और अब ये अप्रिशिएट किया आबिद ज़ुबैरी साहब ने चीफ जस्टिस के इस इकदाम को, जहां पर दीगर तमाम लोग पाकिस्तान बार कौंसिल के वाइस चेयरमैन या अटॉर्नी जनरल चीफ जस्टिस को तनकीद का निशाना बनाते रहे दबे अल्फाज में कि उनकी जानिब से जो डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस है उसमें ताखीर बरती गई। वहां पर सुप्रीम कोर्ट बार ने उनकी तारीफ की कि उन्होंने तातीलात में भी जो इंसाफ की फराहमी का सिलसिला है उसको जारी रखा। और फिर उन्होंने कहा कि तातीलात के बावजूद मुसलसल मुकदमात की सुनवाई का सिलसिला जारी रखना काबिल तहसीन अमल है। और फिर उन्होंने यहाँ पर कहा कि दौरान तातीलात कई सियासी नौयत के मुकदमात भी समात के लिए मुकर्रर हुए। अब मेन मुद्दे की तरफ आ रहे हैं ज़ुबैरी साहब। और साथ ही उन्होंने कहा कि जिसकी वजह से इन सियासी मुकदमात के मुकर्रर होने की वजह से अवाम को इंसाफ की फराहमी का अमल सुस्त रवि का शिकार हुआ, नो डाउट। और जब सियासी और पार्लिमानी निज़ाम नाकाम हो जाए तो उसका बोझ भी अदलिया को अपने कंधों पर उठाना पड़ता है। जो ज़ुबैरी साहब हैं उन्होंने यहाँ पर कहा कि अदालत की तवज्जो 90 दिन में इंतखाबात कराने के आईनी मामले की तरफ मबजूल करवाना चाहता हूँ। इलेक्शन कमीशन हीले बहाने के जरिए इंतखाबात की आईनी जो मुद्दत है, इंतखाबात को आईनी मुद्दत में करवाने से गुरेजा है, रिलक्टेंट है। इलेक्शन कमीशन का यह रवैया राय दही के आईनी हक के मुनाफी है और जो आईनी एक हक है जो कॉन्स्टिट्यूशन देता है उसके बरखिलाफ है। आइन से रूगर्दानी करने पर आर्टिकल 6 के तहत इलेक्शन कमीशन के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। अब यहाँ पर यह बड़ा ही सख्त मुतालबा है। आर्टिकल 6 क्या है? आर्टिकल 6 के मुताबिक बेसिकली तो ये संगीन गद्दारी का एक आर्टिकल है जिसमें जो भी शख्स संगीन गद्दारी का मुर्तकिब होता है उसको उसके लिए उन्होंने एक आर्टिकल किया हुआ है। और इसी आर्टिकल 6 के तहत मरहूम जस्टिस वकार सेठ ने साबिक सदर परवेज मुशर्रफ, जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, उनको सजाए मौत सुनाई। और अगर उस सजाए मौत पर वो बेसिकली उनकी ज़िंदगी में ये अगर सज़ा उनको ना हो सके तो फिर उनकी जो लाश है उसको डी चौक पर लटकाने का उन्होंने ऑर्डर दिया था, और वो उसी आर्टिकल 6 के तहत। और अब जो सदर सुप्रीम कोर्ट बार है उन्होंने आइन से अपेरेंटली इनहराफ पर इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन कमीशन के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई का मुतालबा किया है और कहा है कि उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। और फिर उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात से मुतालिक अपने फैसले पर अमल दरामद कराने के लिए कोई कदम नहीं उठाया। ये अब वही बात है जो 2-4 रोज कबल एक कन्वेंशन हुआ था, आल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के ही जेर निगरानी। उस कमीशन में जो गुफ्तगू हुई थी आज उन्हीं को थोड़े से बेहतर अल्फाज में यहाँ पर ढाल कर पेश किया गया है। और जो बात उनकी जानिब से की गई है, नो डाउट वो बात
بالकुल दुरुस्त भी है। फिर यहाँ पर उन्होंने कहा कि इंतखाबात के हवाले से हमारी दरख्वास्त की अभी तक सुनवाई नहीं हो सकी। 9वें रोज में इंतखाबात करवाने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने सुप्रीम कोर्ट से रजू कर रखा है। आपको हम रिपोर्ट भी कर चुके हैं इससे कबल, और उस पर वो ये अब शिकवा कर रहे हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, और साथ ही ये एहसास दिला रहे हैं आने वाले चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फायद ईसा को कि हमारी उस दरख्वास्त पर अभी तक सुनवाई नहीं हो सकी, अदालत ने उसको मुकर्रर नहीं किया। साथ ही उन्होंने कहा कि इंतखाबात के हवाले से हमारी दरख्वास्त को जल्द समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। सदर मुमलिकत से उन्होंने कहा कि हमारा मुतालबा है कि जल्द इंतखाबात का वो ऐलान करें, और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी तरमीमी एक्ट की आड़ में बुनियादी हकूक की पामालियां की जा रही हैं। सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल गैर आइनी और गैर कानूनी है, जो किसी भी तरह काबिल कबूल नहीं है। फिर आबिद जुबैरी साहब यहाँ पर रुके नहीं, उन्होंने मजीद आगे कहा कि जो कौम की बेटियां हैं और बहनें हैं, उन्हें मन घड़त और बेबुनियाद इल्जामात की बुनियाद पर कैद में रखा गया है, उनको जमानतें नहीं दी जा रही। अदालत इस जबरी कैद का नोटिस ले। और फौजी अदालतों के हवाले से उन्होंने कहा कि फौजी अदालतों के खिलाफ जो हमारी दरख्वास्तें हैं उनको फौरी समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए, और अदलिया और जजेस की तज़हीक वकला बरादरी कभी भी तस्लीम नहीं करेगी। फिर उन्होंने कहा कि उम्मीद करते हैं कि नए अदालती साल में सुप्रीम कोर्ट में तकसीम के तासुर को ख़त्म करने के लिए ठोस इक़दामात उठाए जाएंगे, और नामजद चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फायद ईसा से भी हमें उम्मीद है कि वो आइन और कानून पर अमल दरामद को यकीनी बनाएंगे। ये थे सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन। बड़ी आप कह सकते हैं बहुत से लोग उन पर तनकीद कर रहे हैं कि उन्हें ये बातें नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन मैं ये समझता हूं कि यही फोरम है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन या किसी भी वकलात तंजीम के लिए कि फुल कोर्ट की जो तकरीब होती है किसी भी नए अदालती साल में, वहां पर इसी तरह की बातें की जाती हैं और जो एक्चुअल इश्यूज हैं उनको डिस्कस करना होता है। और वही आज आबिद जुबैरी साहब ने किया। उनकी दानिश में जो उनको इश्यूज मालूम है, जो उनको समझ में आते हैं, उन्होंने आज उनको अदालत के सामने हाईलाइट किया। और ये इश्यू ये इस वक्त इस वजह से भी इम्पोर्टेंट था कि नए आने वाले चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा अब जल्द ही ओहदे का हल्फ उठाने वाले हैं, और ये उनके पास एक मौका था, क्योंकि दूसरा मौका तो अब शायद इन्हें मिले नहीं। जस्टिस काजी फायद ईसा को तकरीर का शायद मौका ना मिले, क्योंकि चीफ जस्टिस बंदयाल साहब ने आज इंदिया दिया है, और मेरी दानिश में तो उन्होंने तस्दीक कर दी है कि वो अपने एजाज में फुल कोर्ट तकरीब मुनक्किद नहीं करवा रहे। बहरहाल उनके पास फाइल अब भी मौजूद है, हो सकता है चेंज ऑफ हार्ट हो, जो जजेस हैं उनको कन्विंस कर लें। एक मुलाकात तो पहले भी हुई जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस काजी फायद ईसा की चीफ जस्टिस से, जिसके बाद आज की जो तकरीब है उसमें हमें माहौल काफ़ी बेहतर नज़र आया, और जजेस के दरमियान जो टेंशन है वो कम होती नज़र आ रही है, जो कि एक मुस्बत चीज़ है और हमें उसकी तारीफ भी करनी चाहिए। इसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट का सेरेमोनियल हाल है, वहाँ पर जब चाय चल रही थी, मुख्तलिफ लोगों से हम लोग भी गुफ्तगू कर रहे थे। इसी दौरान मतीउल्लाह जान साहब मौजूद थे चीफ जस्टिस के साथ, वहाँ पर उनसे मुसाफा कर रहे थे, उनसे कोई गपशप कर रहे थे, जैसे इनफॉर्मल गुफ्तगू होती है। इसी दौरान अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, कोर्ट रिपोर्टर हैं, वो वहाँ से गुजरे तो चीफ जस्टिस ने उनको अपने पास बुलाया, उनसे कहा कि आप आए मेरे साथ तस्वीर बनवाएं। तो अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब ने कहा कि उन्होंने वैसे उनको इग्नोर किया, और फिर बंदयाल साहब ने उनको दोबारा से आवाज़ दी तो उन्होंने कहा कि मैं आपके साथ तस्वीर नहीं बनवाऊंगा। अच्छा, अब ये तमाम तर जो बातें हो रही हैं ये बड़े सार्केस्टिक मैनर में हो रही हैं, और दोनों के चेहरों पर लबों पर मुस्कुराहट है, लेकिन दिलों में काफ़ी ज़्यादा कड़वाहट है, और इसके तो हम खुद शाहिद हैं। अब जो अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब हैं, जब उन्होंने कहा कि मैं आपके साथ तस्वीर नहीं बनवाऊंगा, अगर आपका धड़ा है तो मेरा भी धड़ा है, जिस पर चीफ जस्टिस बंदयाल ने मुस्कुराते हुए कहा कि आप कहीं कक्का जई तो नहीं। ये बेसिकली एक कास्ट है, कोइंसिडेंटली वो जस्टिस एजाजुल एहसन की भी है। बहरहाल यहाँ पर वो ऑन अ लाइटर नोट बात कर रहे थे, क्योंकि अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब शायद जिद कर रहे थे तस्वीर न खिंचवाने का, जिस पर चीफ जस्टिस ने ऑन अ लाइटर नोट ये बात कही। उस पर जो अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब हैं, उन्होंने कहा कि मैं जो भी हूँ वो हूँ। ये हमने वहाँ पर सुना, मुख्तलिफ लोगों ने इस बात की तस्दीक भी की, और क्योंकि ऑब्वियसली जब इस तरह की बातें हो रही होती हैं तो कई दफ़ा आप तमाम तर बातें सुन नहीं पाते। मैंने उसके बाद अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब से ये तमाम तर मामला क्योंकि मैंने इस पर ट्वीट किया, और ट्वीट करने से पहले मैंने अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब को पढ़ाया कि ये मैं ट्वीट करने जा रहा हूँ, क्या ऐसा ही हुआ था,
اور کیا آپ کے لہجے میں تلخی تھی اور چیف جسٹس کے؟ انہوں نے کہا کہ بالکل تلخی تھی اور میرا کچھ گریونس ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ جب چیف جسٹس بنے آپ نے مجھے کبھی بلایا نہیں اور نہ ہی ہم سے کبھی آپ نے بات کی، کوئی چیز شیئر نہیں کی، اور ایز اے جرنلسٹ ایک تفریق ہمیں باقاعدہ طور پر نظر آئی ہے سپریم کورٹ میں جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی طرف سے. یہ عبدالقیوم صدیقی صاحب کا کہنا ہے. اس پر انہوں نے کہا کہ اب میں نے انہیں کہا کہ ایک طرف آپ ہمیں کہہ رہے ہیں ہم سے بات نہیں کرتے اور اب آپ جا رہے ہیں تو ہم سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ آ کر تصویر بنوائیں. تو میں نے کہا کہ میں تصویر نہیں بنواؤں گا. اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ آپ ککا زئی تو نہیں. تو میں نے انہیں کہا کہ میں ککا زئی نہیں ہوں، میں جو ہوں میں وہ ہوں، کم از کم میں بندیال نہیں ہوں. جس کے بعد جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال ہیں وہ خود آگے بڑھے اور انہوں نے مصافحہ کیا عبدالقیوم صدیقی صاحب سے. اور آج ہم نے دیکھا کہ چیف جسٹس بندیال جو ہیں وہ کافی کہہ سکتے ہیں کہ مصلحت پسندانہ ماحول میں تھے، مختلف لوگوں سے ملاقاتیں کی. اسد علی طور صاحب وہ ان کے پاس گئے، انہوں نے ان سے کہا کہ اگر ان کی کسی خبر سے کسی بات سے ان کی دل آزاری ہوئی ہو تو وہ بھی ان سے معذرت چاہتے ہیں، دل میں بات نہیں رکھنی چاہیے. تو چیف جسٹس نے بھی یہی بات دہرائی. انہوں نے کہا کہ میں بھی آپ سب سے یہ کہتا ہوں کہ اگر میرے دور میں مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو اس کو پلیز درگزر کر دیجیے گا. یہی بات انہوں نے مطیع اللہ جان صاحب سے کہی، ان سے بھی گلے لگے اور دیگر لوگوں سے بھی جو ان کے دور میں ان پر تنقید کرتے رہے. مگر ایک آج ہم نے تو دیکھا، مجھے تو کم از کم آج سیریمونیل ہال کی فضاؤں میں پازیٹیوٹی نظر آ رہی تھی. بہرحال میرا دوست ہے صدیق جان، اس نے جب میں نے یہ ٹویٹ کیا کہ جج اور صحافی میں تلخی، تو اس نے ری ٹویٹ کیا یا کوٹ ٹویٹ کیا اور کہا کہ تلخی نہیں ہوئی، مسکراتے ہوئے بات ہوئی. تو میں نے ان سے کہا کہ مسکراتے ہوئے بھی جب دل میں کڑواہٹ ہو تو تلخی کو تلخی ہی کہیں گے. بہرحال یہ ہماری آپس میں جو ہے وہ چلتی رہتی ہے. اس کے بعد ایک اور جو اب ڈیولپمنٹ ہے، اب جس وقت یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت تو شاید یہ ڈنر ہو چکا ہوگا، کیونکہ اب چیف جسٹس آف پاکستان کی ریٹائرمنٹ ہے 16 تاریخ کو. اور جو میں نے ابھی تفصیلات حاصل کی ہیں، 14 تاریخ کو سپریم کورٹ جو ہے وہ ان کے اعزاز میں عشائیہ دے رہی ہے. سپریم کورٹ سے مراد سپریم کورٹ کی انتظامیہ ان کے اعزاز میں عشائیہ دے رہی ہے. اور 13 تاریخ کو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے عشائیہ ہوگا. اور اسی طرح 12 کو یعنی کل جو لاہور سے تعلق رکھنے والے سپریم کورٹ کے معزز ججز ہیں، جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس شاہد وحید وغیرہ، ان کی جانب سے ایک عشائیہ جو ہے وہ کل دیا جائے گا. اور سندھ کے ججز کی جانب سے عشائیہ آج 11 تاریخ کو اس وقت دیا جا رہا ہے. جسٹس منیب اختر، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس حسن اظہر رضوی کی جانب سے. اس معاملے کے اوپر جب اس عشائیے کا معلوم ہوا تو پوچھا گیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے کہ کیا آپ اس عشائیہ میں شرکت کریں گے؟ اس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کیوں نہیں کروں گا. اور یہ جو ان کا ایک رسپانس تھا، اس سے جو میں آپ کو پہلے بھی 2-3 ویڈیوز میں اس بات کا اظہار کر چکا ہوں کہ یہ جو ان کا آج رسپانس ہے اس کا ہمیں بھی انتظار تھا اور بے صبری سے انتظار تھا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ، کیونکہ اب ایک ڈنر دیا جانا ہے، ہم نے آپ کو بتایا تھا جسٹس منیب اختر کی جانب سے، اس میں شرکت کریں گے یا نہیں، یہاں سے اب آئندہ کا لائے عمل ہمیں معلوم ہوگا. اور وہ آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے مطابق تو ہمیں یہی معلوم ہوا کہ وہ جا رہے ہیں. دیٹ مینس کہ اب ٹینشنز کم کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں. اور آج اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے شرکت کی ہے جسٹس منیب اختر کے اس عشائیہ میں، تو آبویسلی پھر جب 17 تاریخ کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بطور چیف جسٹس حلف لینے کے بعد جو انہوں نے ایک عشائیہ تمام معزز ججز کے اعزاز میں رکھا ہے، جس میں چیف جسٹس بندیال کو بھی مدعو کیا ہے، وہاں پر جسٹس منیب اختر کو بھی شرکت کرنا ہوگی. اگر وہ شرکت کریں گے تو ہم پھر سمجھ سکتے ہیں کہ اب بہتری کی طرف ایک قدم اٹھا لیا گیا ہے ججز کی جانب سے. اور میری مختلف ججز سے آج ملاقات ہوئی، ان سے بات چیت ہوئی، بریف سی باتیں ہوتی ہیں، کچھ چھوٹے چھوٹے سوال جو ہمارے ذہن میں اس وقت آئے ہم نے ان سے پوچھ لیے. تو جسٹس منصور علی شاہ ہوں، جسٹس سردار طارق مسعود، ایک بات مجھے آج ان تمام ججز کی باتوں سے مجھے کم از کم یہ پیغام ضرور ملا کہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حامی جج سمجھے جاتے ہیں، میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ شاید ان کا کوئی دھڑا ہے، لیکن جو سمجھے جاتے ہیں، جن کے بارے میں ایک تاثر ہے، ان سے جب ہماری آج مختلف ججز سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے یہ تاثر دیا کہ اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے آنے کے بعد آپ کو ایک یونٹی نظر آئے گی. آبویسلی وہ یونٹی ایک ہی صورت میں نظر آئے گی جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ اپنے ساتھی ججز کو ساتھ لے کر چلیں گے اور جو بینچز کی تشکیل ہے اس میں
وہ کوئی تفریق نہیں کریں گے، اور بینچز کیسز جو ہے سماعت کے لیے مقرر کرنا وہ چیف جسٹس کا جو اختیار ہے اس کو بلا دریغ استعمال نہ کر کے جو میرٹ ہے اس پر بینچز تشکیل پائیں گے، اور تمام ججز کو جو ان کا ایک فیئر شیئر ہے کیسز کا وہ ملے گا، اور تمام لوگ اپنا کام کریں گے۔ سب سے پہلی چیز جو ہمیں بتائی جا رہی ہے، جو ہمارے ذرائع ہمیں بتا رہے ہیں، کہ سب سے پہلا کام تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ عین ممکن ہے پہلے ہی روز ایک فل کورٹ میٹنگ کی صورت میں کر ڈالیں، اور جب فل کورٹ میٹنگ ہوگی تو تمام ججز ایک میز پر بیٹھیں گے، گفتگو کریں گے، صرف چیف جسٹس تو بات نہیں کریں گے، تمام ججز بات کریں گے، ان کو پراپر موقع دیا جائے گا، اور جب وہ بات کریں گے ماضی کے گلے شکوے بھی ہوں گے، اور اس سے میں یہ سمجھتا ہوں جب آپ ایک دوسرے کو سنتے ہیں تو دلوں کی جو کڑواہٹ ہے وہ ختم ہوتی ہے، جو رنجشیں ہیں، جو چپکلشیں ہیں وہ ختم ہوں گی، ختم نہیں ہوں گی تو کم از کم تو ہوں گی، اور پھر معاملہ آگے کی طرف جائے گا۔ اور یہاں پر اب سب سے بڑا امتحان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ہے۔ ہم نے ان پر کافی تنقید کی ہے ماضی میں، جہاں جہاں ہمیں لگا کہ انہوں نے کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی ایسا کام کیا ہے جو مناسب نہیں ہے، ہم نے ان پر کھل کر تنقید کی ہے، اور اب جب ہم یہ دیکھیں گے کہ ان کی جانب سے اگر میگنینمٹی کا مظاہرہ کیا جاتا ہے، بڑے پن کا مظاہرہ کیا جاتا ہے، اور تعدیبی کارروائیوں کی طرف وہ نہیں جاتے جو ان کے ساتھ ہوا، وہ اگر وہ کسی اور جج کے ساتھ نہیں کرتے تو پھر ہم ان کی بھی تعریف کریں گے۔ اور کیونکہ ہم لوگ ایز اے جرنلسٹ ہمارا کام ہے فیکٹس کو رپورٹ کرنا، اپنی مرضی سے ہم جو فیکٹس ہیں وہ ان کو توڑ مروڑ کر تو پیش نہیں کر سکتے۔ اور ایک اور آج چیف جسٹس بندیال صاحب نے جاتے جاتے ایک بات کہی اپنی تقریر میں، انہوں نے کہا کہ ہم جلد ہی جو نیب ترامیم کا کیس ہے اس کا فیصلہ بھی سنانے جا رہے ہیں، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ میں نے کہا تھا کہ شارٹ اینڈ سویٹ فیصلہ ہوگا، وہ اس وجہ سے کہا تھا کہ وقت کم ہے اور فیصلہ ہمیں لکھنا ہے، اور فیصلہ شارٹ اور سویٹ ہوگا۔ یہ بات میں جب کہتا ہوں یا اس طرح کی ٹرمینالوجیز یوز کرتا ہوں تو ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے، ان چیزوں کو توڑ مروڑ کر سوشل میڈیا پر چلایا جاتا ہے۔ جب میں گڈ ٹو سی یو کہتا ہوں تب بھی سب کہتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ کیوں کر رہے ہیں، اور اس پر تنقید کرتے ہیں۔ بہرحال میرا یہ ایک طریقہ کار ہے۔ اس کے بعد جو بھی آپ کو ہم رپورٹ کر چکے ہیں، باقی چیزیں آلموسٹ۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔